अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़बीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं। हैदराबाद में जिलहज्जा का चांद नजर आ गया। 29 जून को होगी ईद उल अजहा। एमपी फंड से मैंने अपना ज़ाती मकान तामीर किया और बेटे की शादी की। तेलंगाना से नुमाइंदगी करने वाले बीजेपी रुकने पार्लियामेंट का सनसनीखेज बयान। तमिलनाडु में खौफनाक सड़क हादसा, 2 बसों के आपस में टकरा जाने से 5 अफराद हलाक, 28 जख्मी। और अचानक लापता 3 छोटे बच्चों की नाशें कार से बरामद। नागपुर में अफसोसनाक वाक़या। और अब खबरों की तफसील। मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी सदर मजलिस उलमाए दक्कन ने ऐलान किया है कि जिलहज्जा का चांद नज़र आ गया है, लिहाजा 20 जून बरोज़ मंगल को इक्कुम जिलहज होगा और 29 जून को ईद उल अज़हा होगी। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों से भी चांद नज़र आने की इत्तलात हैं। डॉक्टर अस्मा फ़ातिमा साहिबजादी मोहम्मद गफ़ार अली को शोबे तिब में आलमी सतह के इम्तिहान MRCS में कामयाबी के साथ रॉयल कॉलेज ऑफ सर्जन्स की रुकनीत का एजाज़ हासिल हुआ है, जिसके बाद वो दौलत मुश्तरका के 54 ममालिक में बहैसियत सर्जन अपनी प्रैक्टिस जारी रखने के लिए अहल करार पा चुकी हैं। डॉक्टर अस्मा फ़ातिमा और माइकल हॉक कामिल के डायरेक्टर डॉक्टर रहमान खां की बहू हैं। उन्होंने तश्कील तेलंगाना के बाद आलमी एजाज़ हासिल करते हुए नई रियासत का नाम रोशन किया है। डॉक्टर अस्मा फ़ातिमा ने एडनबर्ग यूके में 15 मई 2023 को मुनक़िद MRCS इम्तिहान में शिरकत की और नुमायां कामयाबी हासिल की। वो इब्तिदा से ही होनहार और ज़हीन तालिबा रही हैं। इंटरमीडिएट में 95% से ज़ायद नशानात से कामयाबी हासिल की थी और MSET 2013 में 372 रैंक हासिल करते हुए उस्मानिया मेडिकल कॉलेज में MBBS की नशिस्त हासिल की। बाद 2019 में PG नीट में भी वो कन्वीनर कोटे के तहत रैंक हासिल करते हुए दक्कन मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया और मास्टर इन जनरल सर्जरी की तकमील के बाद शोबे तिब में अपनी महारत में इजाफा किया। यूके में मुनक़िदा सेमिनार्स में सर्जरी पर मक़ाले पेश किए और आलमी सतह के तिब्बी जरीदे में हाल ही में तहक़ीक़ी मज़मून की इशाअत का भी उन्हें एजाज़ हासिल हुआ है। आदिलाबाद बीजेपी MP स्वयं बापूराव को एक सनसनीखेज बयान ने मीडिया और सोशल मीडिया में हलचल मचा दी है। आदिलाबाद MP स्वयं बापूराव ने एक प्रोग्राम में शिरकत के मौके पर अपने खिताब में कहा कि वो MP के तरक्याती फ़ंड से अपना मकान तामीर किया और लड़के की शादी में फ़ंड्स इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि MP फ़ंड्स को ज़रूरियात के लिए इस्तेमाल करना क्या गलत है। मैंने MP फ़ंड से एक घर बनाया क्योंकि मेरे पास अपना ज़ाती घर नहीं था। मैंने अपने बेटे की शादी MP फ़ंड से ही करवाई। ये दुरुस्त है कि तरक्याती कामों के लिए फ़ंड्स नहीं हैं, लेकिन माजी के अराकीन पार्लियामेंट की तरह फ़ंड्स का गलत इस्तेमाल नहीं किया। इस सनसनीखेज बयान को लेकर सोशल मीडिया में अवाम की जानिब से मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल का इजहार किया जा रहा है। ज़िले संगारेड्डी के सदाशिवपेट मंडल के एक गांव में तोहम परस्ती का बदतरीन वाक़या पेश आया। कोलकुर के गांव वालों ने मुबैना तौर पर काला जादू करने के इल्ज़ाम में एक जोड़े को दरख्त से लटका कर काफ़ी पिटाई की। गांव के मतंगी यादैया और उसकी बीवी श्यामला को गांव की पंचायत में दरख्त से लटका कर मारा पीटा गया। पुलिस को मामले का इल्म हुआ और जोड़े को थाने ले आई और इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। इस सिलसिले में एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया गया। ज़िले निज़ामाबाद के आरमूर में डिग्री की तालिबा ने ख़ुदकुशी कर ली। उसकी शिनाख्त जी रक्षिता के तौर पर की गई है, जिसने टाउन के SC विमेंस हॉस्टल में फांसी लेकर ख़ुदकुशी कर ली। मुकामी नरेंद्र डिग्री कॉलेज में रक्षिता डिग्री साल सुबह में ज़ेर तालीम थी। उसकी नाश को पोस्टमार्टम के लिए आरमूर के सरकारी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। उस तालिबा की ख़ुदकुशी की वजह मालूम नहीं हो सकी है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया है। एक मुस्लिम लड़की अपने आशिक के साथ मंदिर में शादी कर रही थी कि शादी से अनकल पुलिस की टीम वहां पहुंच गई और दुल्हन को वहां से ज़बरदस्ती ले गई। ये वाक़या रियासत केरला का है। कोल्लम की रहने वाली अल्फिया और KS रोड कोल्लम के रहने वाले अखिल एक दूसरे से प्यार करते थे और शादी के ख्वाहिशमंद थे। गुज़िश्ता जुमा को अल्फिया ने अखिल के साथ रहने का फ़ैसला किया और कोल्लम पहुँच गई। उसके बाद अल्फिया और अखिल के अहले खाना ने कोल्लम पुलिस स्टेशन के SI और एक वार्ड मेंबर की सालसी में बातचीत की गई। बिलाखिर अल्फिया को उसकी ख्वाहिश के मुताबिक अखिल के साथ जाने की इजाज़त मिल गई। उन्होंने कल शाम 5 बजे श्री मदन थपोरन मंदिर मालावेला में अपना
کے اس روڈ کولم میں شادی کرنے کا منصوبہ بنایا، تاہم شادی سے عین قبل ایک پولیس ٹیم مندر پہنچی اور زبردستی الفیہ کو لے گئی۔ ہونے والے دلہے کے رشتہ داروں نے شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ ریاست تمل ناڈو میں ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا۔ پیر کی صبح کٹلور ضلع کے پنورتی میں مپلٹکما میں دو خانگی بسیں آپس میں ٹکرا گئیں۔ اس واقعے میں 5 افراد ہلاک اور 28 سے زائد مسافر زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں 7 کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق کڈلور جانے والی بس کا ٹائر اچانک پھٹ گیا، جس کے نتیجے میں ڈرائیور بس پر سے کنٹرول کھو بیٹھا۔ اس کے فوراً بعد یہ بس مخالف سمت سے آنے والی ایک اور پرائیویٹ بس سے ٹکرا گئی۔ اس واقعے میں دونوں گاڑیوں کے اگلے حصے مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ حادثے کی شدت سے چند مسافرین اپنی نشستوں سے اچھل کر بس کے باہر گر پڑے۔ واقعے کی فوری بعد پولیس کو اطلاع دی گئی۔ پولیس نے مقامی افراد کی مدد سے امدادی کارروائیاں کرتے ہوئے نعشیں نکالیں۔ زخمیوں کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ تمل ناڈو کے چیف منسٹر ایم کے اسٹالن نے سڑک حادثے پر صدمے کا اظہار کیا۔ مرنے والے افراد کے لواحقین کو 2 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ ہاسپٹل میں زیر علاج افراد کے لیے 50,000 روپے مالی امداد کا اعلان کیا گیا۔ مہاراشٹر کے ناگپور میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ 3 معصوم بچے اپنے گھر سے صرف 50 میٹر کے فاصلے پر ایک کار میں مردہ پائے گئے۔ ان تینوں میں 2 بہن بھائی تھے۔ پولیس نے بتایا کہ مرنے والوں کی شناخت 4 سالہ توفیق فیروز خان، 6 سالہ عالیہ فیروز خان اور 6 سالہ آفرین ارشاد خان کے طور پر کی گئی ہے۔ تمام فاروق نگر کے رہنے والے ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ بچے ہفتے کی سپہر 3 بجے کے قریب لاپتہ ہو گئے۔ بچوں کے گھر والوں نے سمجھا کہ بچے قریبی پارک میں کھیلنے گئے ہیں، لیکن جب وہ ہفتے کی شام تک واپس نہیں لوٹے تو انہوں نے پولیس سے رجوع کیا اور گمشدگی کا مقدمہ درج کروایا۔ اس کے بعد اتوار کی شام 7 بجے کے قریب ایک کانسٹیبل نے ایک ایس یو وی کار کو ان کے گھر کے 50 میٹر دور پر کھڑی دیکھا، جس کے اندر 3 بچوں کی نعشیں پائی گئیں۔ پولیس عہدیدار نے بتایا کہ توفیق اور عالیہ بہن بھائی ہیں، جبکہ آفرین ان کی پڑوس میں رہتی ہیں۔ ناگپور کے پولیس کمشنر امیتیش کمار نے کہا کہ خصوصی اجازت حاصل کرنے کے بعد پوسٹ مارٹم رات کے وقت کیا جائے گا، کیونکہ اس کی رپورٹ سے ان کی موت کی وجہ پتہ چل سکے گی۔ سمجھا جاتا ہے کہ 3 بچوں نے کار میں کھیل رہے تھے۔ اچانک کار کا دروازہ بند ہو گیا، جس سے دم گھٹنے کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی، لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد ہی ان کی موت کا خلاصہ ہونے کا امکان ہے۔ کویت میں ممبئی سے تعلق رکھنے والے ایک مسلم نوجوان نے اس کے پڑوس میں رہنے والی ایک بیمار ہندو معمر خاتون کی اپنی ماں کی طرح 2 سال تک اس کی نہ صرف تیمارداری کی بلکہ اسے آندھرا پردیش میں واقع اس کے گھر تک پہنچایا۔ ممبئی کے محمد یونس نامی نوجوان کی ہر گوشے سے ستائش کی جا رہی ہے، جس نے ایک ہندو خاتون کو 2 سال تک اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا اور اس کا علاج بھی کروایا، جو کورونا وائرس کی وبا میں وائرس سے متاثر ہو کر فالج کے مرض میں مبتلا ہو گئی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ ریاست آندھرا پردیش کے مشرقی گوداوری کے ضلع سنکتنی پلی منڈل کی ایک خاتون موری پدماوتی 62 سالہ کو 2 دہائیں قبل کویت پہنچنے کے چند ہفتوں بعد احساس ہوا کہ اس کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ پدماوتی، جس نے کویت میں کئی سالوں تک چھوٹے موٹے کام کرتے ہوئے پیسے کماتے ہوئے ہندوستان میں اپنے گھر والوں کو بھیجتی رہی، لیکن جس خاندان نے اس کے بھیجے ہوئے پیسے استعمال کیے، وہ اس کے بیمار ہو جانے کے بعد خیر خیریت بھی معلوم کرنا گوارا نہیں کیا۔ 2 سال قبل پدماوتی کورونا انفیکشن کی وجہ سے شدید بیمار تھیں، لیکن بیماری سے صحت یاب ہونے کے بعد وہ مفلوج ہو کر بستر تک محدود ہو گئیں۔ ممبئی کا ایک نوجوان محمد یونس، جو اس کے گھر کے بازو میں رہتا تھا، پدماوتی کی صورتحال سے پریشان ہو کر اسے کھانا کھلانے کے علاوہ اپنے جاننے والے ڈاکٹر سے دوائیوں کا بھی انتظام کیا، اور اس نے خاتون کو اس کے آبائی مقام روانہ کرنے کے لیے بھارتی سفارت خانے سے رجوع بھی ہوا تھا، لیکن غیر قانونی طور پر مقیم اس خاتون کو وطن واپس کرنے میں قانونی دشواری پیش آئی۔ محمد یونس اس کیس کی تیلگو کے کئی مشہور شخصیات کو سمجھاتے ہوئے تھک چکا تھا۔ آخر کار آکم مورتی لازارس کے توسط سے اس کیس کو کویت میں آندھرا پردیش این آر آئی سیل کے نمائندے الیاس ممدی بال ریڈی اور نینی مہیشور ریڈی کی توجہ دہانی کروائی، جس کے بعد سفارت خانے کی مدد سے ان پر سے پابندی ہٹا دی گئی، اور 2 دن قبل محمد یونس کویت سے خاتون کے ساتھ لے کر مشرقی گوداوری ضلع کے لیے روانہ ہوا، اور ہندوستان پہنچنے کے بعد ایمبولینس کے ذریعے محمد یونس نے خاتون کو اس کے گھر تک پہنچایا۔ محمد یونس کی انسانی ہمدردی اور جذبے کو دیکھ کر بال ریڈی اور الیاس نے نوجوان کو اس کی خدمات پر مبارکباد پیش کی۔
रियाद इंडियन कम्युनिटी की जानिब से शानदार पैमाने पर नायब सफ़ीर हिंद एन राम प्रसाद की अलविदाई तकरीब का एहतमाम किया गया। उस तकरीब में इंडियन कम्युनिटी के मर्द व ख़वातीन की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब का आगाज़ शम्स भोनगिरी की क़िरात कलाम पाक से हुआ। महफिल के मेज़बान नियाज़ अहमद के इब्तदाई कलमात के बाद स्टीयरिंग कमेटी के कन्वीनर मोहम्मद ज़कीम खान ने इस्तकबालिया पेश की। कम्युनिटी के अरकान की कसीर तादाद ने विजय लक्ष्मी और राम प्रसाद साहब को गुलदस्ते और तोहफ़े पेश किए, जिसके बाद मुख्तलिफ समाजी तंजीमों के अरकान ने मुखातिब किया और राम प्रसाद की खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया, जिनमें शहाब कट्टोकाट, सतीश दीपक, अहमद इम्तियाज़, वसी हैदर रज़वी, जब्बार राना, सुल्तान मजहरुद्दीन, रबील एंथोनी, डॉक्टर अनवर खुर्शीद और मुनी पुज़वर शामिल थे। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के इख्तिताम से क़बल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। हैदराबाद में जिलहज्जा का चांद नज़र आ गया। 29 जून को होगी ईद उल अज़हा। MP फंड से मैंने अपना ज़ाती मकान तामीर किया और बेटे की शादी की। तेलंगाना से नुमाइंदगी करने वाले BJP रुकने पार्लियामेंट का सनसनीखेज़ बयान। तमिलनाडु में खौफनाक सड़क हादसा, 2 बसों के आपस में टकरा जाने से 5 अफराद हलाक, 28 जख्मी। और अचानक लापता 3 छोटे बच्चों की लाशें कार से बरामद। नागपुर में अफसोसनाक वाक़या। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सभी तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।